अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तहरीक दावत फ़क्र न्यूज़ फरवरी 2024 के बुलेटिन में खुशामदीद। इस न्यूज़ बुलेटिन में आप हमारे खुसूसी न्यूज़ सेगमेंट्स देखेंगे। देखिए सुल्तानुल आशिकीन टीवी यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन की तकरीब रोनुमाई, बज़्म सुल्तानुल आशिकीन के फ़यूज़ व बरक़ात, सुल्तानुल फ़क्र पब्लिकेशंस की किताब मेलों में शमूलियत, जनूबी पंजाब की जानिब तबलीगी दौरों की तफसीलात, इंतज़ामी दफातर तहरीक दावत फ़क्र की खबरें। बुलेटिन का आगाज करते हैं एक खुशगवार खबर से। सुल्तानुल आशिकीन यूट्यूब टीवी ने एक अहम तरीन संगे मील अबूर कर लिया। सुल्तानुल आशिकीन टीवी को 100K सब्सक्राइबर्स मुकम्मल होने पर यूट्यूब की जानिब से सिल्वर प्ले बटन मौसूल हुआ है। सिल्वर प्ले बटन की तकरीब रोनुमाई के सिलसिला में खानका सुल्तानुल आशिकीन में खूबसूरत तकरीब का इनकाद हुआ। बानी और सरप्रस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हजरत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस सिलसिला सरवरी कादरी के 31वें शेख कामिल हैं। आप मज्जिलहुल अक़दस हर रवायती और जदीद ज़राए का इस्तेमाल करते हुए खल्क़ खुदा को कुर्ब मार्फत इलाही हासिल करने की दावत दे रहे हैं। खुद शनासी से खुदा शनासी और फिर विसाल इलाही तक पहुँचाना सिर्फ मर्दाने राह का ही खासा है। सुल्तानुल आशिकीन टीवी भी इसी सिलसिला की कड़ी है, जिसके तहत अवामुन्नास तक मौजूदा दौर के इंसान कामिल और फ़कीर मालिकुल मुल्की सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस की तालीमात हक़ानिया पहुँचाई जा रही हैं। सुल्तानुल आशिकीन टीवी पर आप मज्जिलहुल अक़दस के फरमुदात फ़क्र मोहम्मदी की तरवीज व अशात के लिए आप मज्जिलहुल अक़दस की अनथक जिद्दोजहद और मेहनत, तबलीगी दौराजात, हफ्तावार मुनक्किद बज़्म सुल्तानुल आशिकीन की वीडियोज़, आप मज्जिलहुल अक़दस की ज़ेर सदारत मुनक्किद होने वाली तमाम सालाना महाफिल की वीडियोज़, आप मज्जिलहुल अक़दस की शान अक़दस में तालिबान मौला की जानिब से लिखा गया आरफाना कलाम के अलावा हम्दो नात भी इस चैनल पर मौजूद है। सुल्तानुल आशिकीन टीवी के 100K सब्सक्राइबर्स मुकम्मल होना ही इसकी मकबूलियत का मुंह बोलता सबूत है। यूट्यूब की जानिब से मिलने वाले सिल्वर प्ले बटन की तकरीब रोनुमाई खानका सुल्तानुल आशिकीन में मुनक्किद हुई। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ खानका सुल्तानुल आशिकीन गाँव रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर में, जहाँ पर अब से कुछ देर कबल सुल्तानुल आशिकीन टीवी को मिलने वाले यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन की तकरीब रोनुमाई मुनक्किद हुई। नाजरीन को बताते चलें कि इससे पहले सुल्तान बाहू टीवी और तहरीक दावत फ़क्र टीवी को भी 100K प्लस सब्सक्राइबर्स मुकम्मल होने पर सिल्वर प्ले बटन मिला था। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक दावत फ़क्र के मुंतज़िम आला सुल्तान मोहम्मद नईम अब्बास सरवरी कादरी साहब। सर, आपको बहुत बहुत मुबारक हो सिल्वर प्ले बटन की। क्या आप अपने व्यूअर्स को इससे मुतल्लिक कुछ बताना चाहेंगे? खैर मुबारक जी। ये मुबारकबाद जो है वो सुल्तानुल आशिकीन टीवी की पूरी टीम और तहरीक दावत फ़क्र को जाती है, और जो चैनल को देखने वाले व्यूअर्स हैं, ये मुबारकबाद उन सब को जाती है कि उन्होंने इस चैनल को देखा, इससे उन्होंने जो औलिया कराम की जो तालीमात हैं उनको समझा, और उन्होंने तहरीक दावत फ़क्र से भी रुजू किया, और वो सुल्तानुल आशिकीन मज्जिलहुल अक़दस के दस्ते अक़दस पर बैत भी हुए और फ़यूज़ व बरक़ात भी हासिल कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर। शुक्रिया जी। नाज़रीन, ये थे तहरीक दावत फ़क्र के मुंतज़िम आला सुल्तान मोहम्मद नईम अब्बास सरवरी साहब। अब हम चलते हैं सुल्तानुल आशिकीन टीवी के खलीफा इंचार्ज सुल्तान मोहम्मद अब्दुल रहमान सरवरी कादरी के पास। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो सिल्वर प्ले बटन की। क्या आप अपने व्यूअर्स के लिए कोई पैगाम देना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं उन व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब किया और बाकायदगी से इस वीडियोस को देखा और हमें यहाँ तक पहुँचाया। तो उन सब मेंबर्स का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने ये वीडियोस देखी। तो मैं अपने मुर्शद सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें इस काबिल समझा और हमें चुना। और मैं सबको ये रिकमेंड करता हूँ कि जो लोग सूफीज़म से रिलेटेड या तसव्वुफ़ से रिलेटेड तालीमात को हासिल करना चाहते हैं, हमारे मुर्शद करीम सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस के हाथ पे बैत हों और बैत होकर रूहानी सफ़र का आगाज़ करें। और मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ एक बार फिर कि आप सब ने हमें सब्सक्राइब किया, लाइक किया और हमारी वीडियोस को देखा। तो नई वीडियोस को देखते रहिए इसी तरह बाकायदगी से, और मैं आप लोगों से सबसे इजाज़त चाहता हूँ। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे सुल्तानुल फ़क्र डिजिटल प्रोडक्शन के खलीफा इंचार्ज सुल्तान मोहम्मद अब्दुल रहमान सरवरी कादरी।
ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں اپنے ڈپارٹمنٹس کے متعلق آگاہ کیا، اس چینل کے متعلق آگاہ کیا۔ آئیے چلتے ہیں واپس نیوز اسٹوڈیو میں۔ اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ سلطان العاشقین ٹی وی نہ صرف یوٹیوب بلکہ دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے کہ انسٹاگرام، ویب ٹی وی، ایکس سابقہ ٹویٹر، ڈیلی موشن اور فیس بک پر بھی موجود ہے۔ ان فورمز پر سلطان العاشقین ٹی وی کو فالو کریں اور فقر و تصوف کی مزید ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ بزم سلطان العاشقین طالبان مولا کے لیے معرفت الہی حاصل کرنے کا نادر موقع ہے۔ اسم اعظم کے ذکر و تصور اور سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کی نورانی صحبت کے فیوز و برکات سے قرب و وصال الہی کی منازل ہوئی آسان۔ طالبان مولا کی جوک در جوک سلسلہ سروری قادری میں شمولیت۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ خانقاہ سلطان العاشقین گاؤں رنگیل پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ لاہور میں اتوار کے روز بزم سلطان العاشقین کا انعقاد ہوتا ہے، جس کی صدارت امام سلسلہ سروری قادری اور تحریک دعوت فقر کے بانی اور سرپرست اعلیٰ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس فرماتے ہیں۔ اس پرنور محفل میں مرد خواتین ملک کے طول و عرض سے شرکت کرتے ہیں تاکہ مرشد کامل اکمل کی صحبت سے اپنے نفوس کا تزکیہ کر سکیں۔ بزم سلطان العاشقین کی سب سے نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ طالبان مولا بیت اور بغیر بیت کے اسم اعظم اسم اللہ ذات کی لازوال دولت حاصل کرتے ہیں۔ مرشد کامل اکمل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس طالبان مولا کو سنہری حروف سے لکھا ہوا اسم اعظم بلا معاوضہ عطا فرماتے ہیں۔ تزکیہ نفس یا باطنی پاکیزگی کے لیے اسم اعظم کا ذکر و تصور اور ظاہری جسمانی پاکیزگی کے لیے مشق مرکوم وجودیہ کی نعمت عطا کی جاتی ہے۔ تحریک دعوت فقر کی جانب سے ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے کہ ہر قسم کی فرقہ واریت، تعصب اور تفریق سے بالاتر ہو کر اسم اعظم کی نعمت حاصل کریں اور مرشد کامل کی رہنمائی میں اپنے خالق حقیقی کے قرب و وصال کی راہ پر گامزن ہو جائیں۔ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس ہر جمعہ خانقاہ سلطان العاشقین تشریف لاتے ہیں۔ آپ مجلہ الاقدس پہلے استبل اور ڈیری فارم کا دورہ فرماتے ہیں اور شعبہ کے امور کا معائنہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ مجلہ الاقدس کنسٹرکشن کمیٹی کے ہمراہ مسجد زہرا کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیتے ہیں اور ممبران کو اپنی مفید آراء سے بھی نوازتے ہیں۔ بعد ازاں آپ مجلہ الاقدس خانقاہ سلطان العاشقین میں مریدین و عقیدت مندوں سے ملاقات فرماتے ہیں۔ ناظرین، سلطان العاشقین مجلہ الاقدس جمعہ اور ہفتہ کی رات خانقاہ سلطان العاشقین میں ہی قیام فرماتے ہیں اور تحریک دعوت فقر اور خانقاہ سلطان العاشقین کے امور کی نگرانی فرماتے ہیں۔ ہر اتوار آپ مجلہ الاقدس کی زیر صدارت بزم سلطان العاشقین کا انعقاد ہوتا ہے۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز کی 37ویں لاہور انٹرنیشنل بک فیئر 2024 اور لاہور ہائی کورٹ کتاب میلہ 2024 میں بھرپور شرکت۔ شائقین کتب کی جانب سے سلطان الفقر پبلیکیشنز کی خدمات کی بے پناہ پذیرائی۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز نے ایکسپو سینٹر لاہور میں منعقد ہونے والے 37ویں لاہور انٹرنیشنل بک فیئر 2024 اور لاہور ہائی کورٹ کتاب میلہ 2024 میں بھرپور شرکت کی۔ شائقین کتب نے سلطان الفقر پبلیکیشنز کی خدمات کو خوب سراہا۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ایکسپو سینٹر لاہور جوہر ٹاؤن میں 37ویں لاہور انٹرنیشنل بک فیئر 2024 کا انعقاد ہوا، جس میں سلطان الفقر پبلیکیشنز نے بھرپور شرکت کی۔ یہ کتاب میلہ یکم تا 5 فروری 2024 ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن لاہور میں منعقد ہوا۔ اس کے علاوہ شعبہ نے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے کتاب میلہ 2024 میں بھی شرکت کی، جو کہ 19 تا 22 فروری 2024 تک لاہور ہائی کورٹ میں جاری رہا۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز تحریک دعوت فقر کا سب سے اہم شعبہ ہے، جو تاحال تعلیمات باہو اور فقر محمدی پر 100 سے زائد کتب شائع کر چکا ہے۔ یہ کتب سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلہ سروری قادری کے موجودہ امام اور 31ویں شیخ کامل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کے زیر نگرانی شائع کی گئی ہیں، جن میں سے بیشتر کتب کی انگریزی تراجم بھی شائع ہو چکے ہیں۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز نے لاہور انٹرنیشنل بک فیئر 2024 میں شاندار سٹال لگایا، جہاں تمام کتب 50% کی خصوصی رعایت پر دستیاب تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ماہنامہ سلطان الفقر لاہور کے شمارے بھی عوام الناس میں
فی سبیل اللہ تقسیم کیے گئے تاکہ فقر محمدی کا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اس کتاب میلہ میں ملک بھر سے مایہ ناز پبلشرز شریک ہوتے ہیں اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شائقین کتب اس میلہ میں تشریف لاتے ہیں۔ تمام کتب پر 50% کے خصوصی ڈسکاؤنٹ اور دلچسپ آفرز نے شائقین کو سلطان الفقر پبلیکیشنز کے بک سٹال کی جانب متوجہ کیا۔ زندگی کے ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین نے سلطان الفقر پبلیکیشنز کی کتب اور ماہنامہ سلطان الفقر میں غیر معمولی دلچسپی کا مظاہرہ کیا اور سلطان الفقر پبلیکیشنز کی خدمات کو سراہا۔ تحریک دعوت فقر گلی گلی شہر شہر دنیا بھر میں فقر محمدی کو عام کرنے کے مشن کے لیے تحریک دعوت فقر ہر لمحہ اور ہر پل کوشاں ہے۔ عوام الناس کو فقر محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روشناس کروانے کے لیے تحریک دعوت فقر کے زیر اہتمام تبلیغی دوروں کا سلسلہ رواں سال بھی جاری رہا۔ تحریک دعوت فقر دنیا بھر میں فقر محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واحد ترجمان ہے۔ دنیا بھر کے انسانوں کو فقر محمدی کی لازوال نعمت سے روشناس کروانا اس کے بنیادی مقاصد میں شامل ہے۔ تحریک دعوت فقر کی بنیاد سلسلہ سروری قادری کے موجودہ امام اور 31ویں شیخ کامل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس نے 23 اکتوبر 2009 کو رکھی۔ تب سے لے کر اب تک کروڑوں لوگوں تک فقر کا پیغام پہنچایا جا چکا ہے، جس کے لیے تبلیغی دوروں، کتب، ویب سائٹس، سوشل میڈیا پیجز اور چینلز کو ذریعہ ابلاغ بنایا گیا ہے۔ اس سلسلہ میں شعبہ دعوت و تبلیغ خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ دائی حضرات ملک بھر میں روایتی اور جدید وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے پیغام فقر کو عام کرتے ہیں۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی تحریک دعوت فقر کے زیر انتظام ملک بھر میں تبلیغی دوروں کا سلسلہ جاری رہا، جس کی تفصیلات کچھ یوں ہیں۔ 5 فروری 2024 بروز سوموار انتظامیہ نگران شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر ڈاکٹر عبدالحسیب سرفراز سروری قادری اور شعبہ نگران مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے گاؤں مپالکا تحصیل رنالہ خرد ضلع اوکاڑا میں دعوتی سرگرمیاں انجام دیں۔ مقامی ساتھیوں کو موجودہ دور کے انسان کامل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کی نورانی صحبت سے فیض یاب ہونے کی دعوت دی۔ ساتھیوں سے ملاقات اور گفتگو کا سلسلہ جاری رہا۔ سرپرست تحریک دعوت فقر مپالکا اور گبا فاضل محمد آصف سروری قادری نے دعوتی سرگرمیوں میں معاونت کی۔ 7 فروری 2024 بروز بدھ انتظامیہ نگران شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر ڈاکٹر عبدالحسیب سرفراز سروری قادری اور شعبہ نگران مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے چک نمبر 38 تحصیل و ضلع اوکاڑا میں دعوتی سرگرمیاں انجام دیں اور مقامی ساتھیوں کو موجودہ دور کے انسان کامل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کی نورانی صحبت سے فیض یاب ہونے کی دعوت دی۔ پروفیسر شکیل سروری قادری اور محمد مشتاق سروری قادری نے دعوتی سرگرمیوں میں خصوصی معاونت کی۔ شعبہ دعوت و تبلیغ کی ٹیم نے ساہیوال میں محمد جاوید شاہین سروری قادری سے بھی ملاقات کی اور خانقاہ سلطان العاشقین آنے کی دعوت دی۔ 8 تا 11 فروری 2024 بروز جمعرات تا اتوار شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر کی ہرونہ آباد ضلع بہاول نگر اور نواحی علاقوں میں تبلیغی سرگرمیاں جاری رہیں، جہاں کثیر تعداد میں مقامی مریدین اور عقیدت مندوں سے ملاقات ہوئی۔ علاوہ ازیں مقامی افراد کو بھی فقیر مالک الملکی سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کی نورانی صحبت سے فیض اور ذکر و تصور اسم اعظم حاصل کرنے کی دعوت دی گئی۔ اس موقع پر سرپرست تحریک دعوت فقر ہرون آباد محمد مظہر حسین سروری قادری اور مقامی عہدیداران نے بھی دعوتی سرگرمیوں میں خصوصی تعاون کیا۔ 15 فروری 2024 بروز جمعرات انتظامیہ نگران ڈاکٹر عبدالحسیب سرفراز سروری قادری اور شعبہ انچارج مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے ٹھینگ موڑ الہ آباد تحصیل چونیا ضلع قصور کا دورہ کیا۔ چونیا سے محمد وقار احمد سروری قادری اور محمد حیدر اقبال سروری قادری نے تبلیغی سرگرمیوں میں معاونت کی۔ شعبہ دعوت و تبلیغ نے محمد حیدر اقبال سروری قادری کی رہائش گاہ پر کثیر تعداد میں اہلیان علاقہ کو مرشد کامل اکمل جامع نور الہدا سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کی بارگاہ اقدس میں حاضری اور اسم اعظم حاصل کرنے کی دعوت دی۔ شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر نے تحصیل میاں چنو ضلع خانیوال میں تبلیغی سرگرمیاں انجام دیں۔
इंतज़ामिया निगरान डॉक्टर अब्दुल हसीब सरफराज सरवरी कादरी और शोबा इंचार्ज मौलाना यासिर यासीन सरवरी कादरी ने मुकामी मुरीदीन और अकीदतमंदों को बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में शिरकत की दावत दी। सरप्रस्त तहरीक दावत फ़क्र मियाँ चन्नू, मोहम्मद बाबर नज़ीर सरवरी कादरी और मकामी मेंबर मोहम्मद जाहिद सलीम सरवरी कादरी ने तबलीगी सरगर्मियों में मावनत की। मोहम्मद इरफान सरवरी कादरी और मोहम्मद कामरान सरवरी कादरी से तहसील मियाँ चन्नू ज़िला खानेवाल में मुलाकात हुई और इन्हें बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में शिरकत की दावत दी। चक नंबर 15L/115 तहसील मियाँ चन्नू ज़िला खानेवाल में मोहम्मद इरफान सरवरी कादरी की मरहुमा वालदा के साले सवाब की नीयत से फातिहा खानी की। इसी गांव में मोहम्मद सलीम डोगर सरवरी कादरी, मोहम्मद साजिद सरवरी कादरी, मोहम्मद अली सरवरी कादरी, मोहम्मद इकराम सरवरी कादरी और मोहम्मद जाहिद सलीम सरवरी कादरी की रिहाइश गाहों पर भी दावत हक का फरीज़ा सरअंजाम दिया। मकामी अफराद को फ़कीर मालिकुल मुल्की सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस की नूरानी सोबत से फैज़ और ज़िक्र व तसव्वुर इसमें आज़म हासिल करने की दावत दी गई। हर एक को बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में शिरकत की भी दावत दी गई। शोबा दावत की टीम ने तहसील मियाँ चन्नू ज़िला खानेवाल में मोहम्मद शहबाज सरवरी कादरी को बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में शिरकत की दावत दी। इनकी वालदा के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की और इलाका मकीनों में माहनामा सुल्तानुल फ़क्र लाहौर के शुमारे तकसीम किए। इसके अलावा मियाँ चन्नू कचहरी में मोहम्मद इसरार अहमद सरवरी कादरी और मोहम्मद फवाद अहमद सरवरी कादरी से भी मुलाकात हुई। इसके अलावा मोहल्ला गरीब आबाद तहसील मियाँ चन्नू ज़िला खानेवाल की निजी एकेडमी में नौजवान तलबा को अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के फ़लसफ़ा खुदी के बारे में आगाह किया। तलबा में माहनामा सुल्तानुल फ़क्र लाहौर के इकबाल स्पेशल एडिशन की कॉपियाँ तकसीम की गईं। शोबा दावत व तबलीग की टीम ने चक नंबर 23 NP बस्ती हाजी नूर मोहम्मद अहमदपुर लम्मा तहसील सादिकाबाद ज़िला नहीम यार खान में वाक़े दफ्तर तहरीक दावत फ़क्र सादिकाबाद में मकामी मुरीदीन और अकीदतमंदों से मुलाकात की और इन्हें हजूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस का सलाम पहुँचाया। साथियों को महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसिलसिला यौम मुंतकिली अमानत इलाहिया में शिरकत की खुसूसी दावत दी और खानका सुल्तानुल आशिकीन में क़याम करने की तरगीब दिलाई। सरप्रस्त तहरीक दावत फ़क्र सादिकाबाद डॉक्टर शकील अहमद सरवरी कादरी ने मावनत की। शोबा दावत की टीम ने मेडिकल कॉलेज के बॉयज़ हॉस्टल में तुलबा से मकसद हयात और तायर लाहूती के मौजू पर गुफ्तगू की और माहनामा सुल्तानुल फ़क्र के शुमारे तकसीम किए। सरप्रस्त तहरीक दावत फ़क्र सादिकाबाद डॉक्टर शकील सरवरी कादरी और जनरल सेक्रेटरी तहरीक दावत फ़क्र डॉक्टर अब्दुल हसीब सरवरी कादरी ने अज़हर शाह सरवरी कादरी और अली मुराद सरवरी कादरी की खुसूसी काविशों का शुक्रिया अदा किया और इनको हजूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस की जानिब से खानका सुल्तानुल आशिकीन आने की दावत दी। डॉक्टर्स विंग और शुबा इतलात व नशरियात तहरीक दावत फ़क्र ने मफाद आमा की खातिर बच्चों में नमूनिया से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर जारी की हैं। वालिदैन अपने बच्चों को नमूनिया से बचाने के लिए ज़रूरी हदायत पर ज़रूर अमल करें। सर्दी से हर मुमकिन बचाव करें। बच्चों को अच्छी और मुतवाज़न ग़िज़ा खिलाएं। इन्हें गर्म कपड़े पहनाएं। बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें और खिड़कियाँ और दरवाजे बंद रखें। हिफाजती टीके लाजमी लगवाएं। छोटे बच्चों को माँ का दूध पिलाएं। नमूनिया की आम अलामात में बुखार, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और सांस लेने में दुश्वारी शामिल है। वालिदैन को चाहिए कि अलामात महसूस होने पर फौरी तौर पर मुस्तनद डॉक्टर्स या सरकारी अस्पताल से रुजू करें। नाजरीन, तहरीक दावत फ़क्र के इंतज़ामी दफातर के हवाले से खबरें शामिल करते हैं इस खुसूसी सेगमेंट में। 10 फरवरी 2024 बरोज़ हफ्ता इंतज़ामी दफातर तहरीक दावत फ़क्र गाँव रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर में शोबा सोशल मीडिया के खलीफा निगरान डॉक्टर सुल्तान मोहम्मद हसनैन महबूब सरवरी कादरी की ज़ेर निगरानी शोबा का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में मौजूद मेंबरान की सोशल मीडिया के जदीद फ़ीचर्स को इस्तेमाल करने के लिए ट्रेनिंग का इनेकाद भी किया गया है। इसके अलावा शोबा के दीगर अमूर भी ज़ेर गुफ्तगू रहे। 13 फरवरी 2024 बरोज़ मंगल इंचार्ज खानका सुल्तानुल आशिकीन मोहम्मद फैज़ान यासीन सरवरी कादरी की ज़ेर सदारत खानका नशीनों का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से हुआ, जिसकी सआदत मोहम्मद जुल्फ़िकार सरवरी कादरी ने हासिल की।
اجلاس میں خانقاہ سلطان العاشقین کے روزمرہ امور جیسا کہ لنگر، صفائی، مہمانداری وغیرہ پر گفتگو ہوئی۔ ان امور کی بروقت تکمیل کے لیے ممبران کی ذمہ داریاں مختص کی گئی ہیں۔ خانقاہ نشینوں نے بھرپور طریقے سے اپنی ذمہ داریاں مکمل کرنے کا عزم کیا۔ اختتامی دعا مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے کروائی۔ 25 فروری 2024 بروز اتوار خانقاہ سلطان العاشقین گاؤں رنگیل پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ لاہور میں شعبہ ماہنامہ سلطان الفقر لاہور کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس کی صدارت خلیفہ نگران سلطان محمد احسن علی سروری قادری نے فرمائی۔ انتظامیہ نگران کے علاوہ دیگر ممبران بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں ماہنامہ سلطان الفقر لاہور کی سرکولیشن اور مارکیٹنگ کے لیے نئی منصوبہ بندی پر گفتگو ہوئی۔ ممبران نے ماہنامہ کے نئی ڈیزائن کے حوالے سے تجاویز پیش کی۔ ناظرین، فروری 2024 کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ فقر و تصوف کی دنیا سے جڑے رہنے کے لیے دیکھتے رہیں تحریک دعوت فکر ٹی وی۔ اللہ حافظ۔